अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे YouTube चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैजान खान में आप सभी का खुशदिली के साथ इस्तकबाल। दोस्तों, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्पीकर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब, और आपसे गुजारिश है कि इनके मौजू से रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर हमसे रब्ता कायम करें। साथ ही हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक फौरन से पेशतर पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीम और तालीम का अंदाज। तालीम में दो चीज़ें बड़ी अहम। पहली चीज़ है मवाद, मटेरियल, पढ़ाया क्या जा रहा है, और दूसरी चीज़ है उसलूब और अंदाज। अगर देखा जाए तो मटेरियल कम होता है और उसलूब का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। जितना अच्छा उसलूब होगा उतना ही अच्छा मजमून को समझा जा सकता है। इसी वजह से वो टीचर्स कामयाब हैं कि जो बहुत अच्छे उसलूब में, खूबसूरत अंदाज में, अच्छी मिसालों के ज़रिए अपने मजमून को पढ़ाते हैं और समझाते हैं। मौजूदा ज़माने में जहाँ तालीम बहुत वसी हो गई है, तालीम के दो शोबे हैं। बहैसियत एक आलिम के ये बात कहना मेरे लिए ज़रूरी है कि एक शोबा है जिसे हम उलूम शरिया कहते हैं। उलूम शरिया यानी इस्लाम की बुनियादी तालीमात और उसकी शरीयत के बुनियादी वसूल, कवायद और ज़वाबित को समझना। दीगर और मज़ाहिब हैं, उनकी तालीम, उनके बारे में जानकारी हासिल करना, ये मज़ाहिब का उलूम कहलाता है। और एक दूसरा इल्म है जिसे हम उलूम असरी कहते हैं, मॉडर्न तालीम, उस ज़माने की तालीम। कुछ चीज़ें इसमें बहुत बुनियाद हैं लेकिन ज़माने के एतबार से बदलती रहती है। ज़माने की तालीम इसलिए इनको कहा जाता है कि शरिया तालीम के बिलमुकाबिल, मजहबी तालीम के बिलमुकाबिल ये चेंज होते रहते हैं। शरीयत की तालीम जो बुनियादी है वो कभी नहीं चेंज होती। इस्लामी तालीमात को ले लीजिए, उसके अकायद कभी नहीं चेंज होंगे, उसके वसूल कभी नहीं चेंज होंगे, उसके अरकान कभी नहीं चेंज होंगे, क्योंकि ये वही इलाही पर मुनहसर है। अल्लाह जो इस दीन को भेजने वाला है और जिसकी इत्तला और जिसको अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए इंसानों तक भेजा है, वो चीज़ें जो दीन की और इस्लाम की बेस है, बुनियाद है, वो कभी चेंज नहीं होगी, कभी उसमें तब्दीली नहीं होगी, फिक्स है। हाँ, शरीयत की तत्बीक, शरीयत को अमल में लाना, शरीयत को प्रैक्टिस में लाना, शरीयत को ज़माने के लिए गाइडलाइन बनाना, इसमें चेंजिंग होती रहेगी। हालात की बुनियाद पर, इंसान के ज़ुरूफ और उसके कंडीशन की बुनियाद पर। तो इसी वजह से जो उलूम शरिया है, इसको उलूम शरिया कहा जाता है, बुनियादी इल्म कहा जाता है, इल्म वही कहा जाता है, अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ इल्म कहा जाता है। दीगर मज़ाहिब उनमें बहुत सारे हैं जो वही इलाही के ऊपर डिपेंड हैं और वही इलाही उनके पास भी है, गर्चे उसमें चेंजिंग है। और बहुत सारे मज़ाहिब ऐसे हैं जो कहते हैं कि नहीं, ये फला इंसान की तालीमात है, फला शख्स की तालीमात, बहुत महान थे वो, बहुत विद्वान थे वो, बहुत पढ़े लिखे थे, बहुत ही अहम थे और उन्होंने इस मजहब की तालीमात दी हैं, तो वो मज़ाहिब की तालीमात उन पर मुनहसर। लेकिन इसके बिलमुकाबिल इल्म जो करंट होता है, जो हालात पर चलता है, जो रिसर्च और तहकीक की बुनियाद पर आगे बढ़ता है, वो इल्म हमेशा उसका दायरा वसी होता है, उसकी शाखें बहुत ज़्यादा होती हैं, वो बहुत फैला हुआ होता है, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे रिसर्चेस होते हैं, कुछ ऐसी तहकीकात होती हैं जो कदीम होती हैं, जो चली आती हैं, जो बेस होती हैं, जिनको जानना पड़ता है। और करंट जो होते हैं उसमें बहुत सारी रायें होती हैं, बहुत सारे मराहिल होते हैं,
اور آگے آنے والے مراحل کو سامنے رکھ کر گفتگو کی جاتی ہے. تو اس وجہ سے علوم عصریہ جو ماڈرن تعلیم ہے اس کا دائرہ ہمیشہ بڑا ہوتا ہے. اس میں سمجھنے اور سمجھانے کے دائرے بڑے ہوتے ہیں. اور انہی میں کچھ تعلیم وہ ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کے اس نظام، حقائق، اس کائنات کے نظام سے متعلق ہوتا ہے. یہ بھی چیزیں گرچہ فکس ہوتی ہیں، آسمان فکس ہے لیکن آسمان کے بارے میں معلومات وہ بدلتی رہتی ہیں. زمین کے بارے میں جو معلومات ہیں وہ بدلتی رہیں گی، وہ آتی رہیں گی. یہ فضاؤں کے بارے میں معلومات، سمندر کے بارے میں معلومات، ان سب کے بارے میں تو جغرافیہ اور یہ کائنات کی حقیقت گرچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یکساں رکھا ہے، فکس ہے، لیکن ان کے بارے میں انسانی معلومات میں روز بروز اضافہ ہوتا ہے. اس لیے ان کا دائرہ بھی بہت بڑھ جاتا ہے اور ان میں ترقیات وہی مطلوب ہوتی ہیں. اس میں انسان ہر دن ترقی کرتا ہے، نئی تھیوریز آتی ہیں، نئی تحقیقات آتی ہیں اور ان کو پڑھانے اور سمجھانے کا انداز بہت ہی آسان ہونا چاہیے کیونکہ یہ بوجھل مضامین ہوتے ہیں، خشک مضامین ہوتے ہیں، پھیلے ہوئے مضامین ہوتے ہیں. اب ذرا سوچیں، اگر صرف ہمارے اس ملک کی یا کسی ایک ملک کی صرف تاریخ آپ کو جاننی ہے، اس کا جغرافیہ آپ کو جاننا ہے، اس کی ہسٹری آپ کو جاننی ہے، صرف یہ دو پہلو لے لیجئے، جغرافیہ اور ہسٹری، تو آپ سوچیں کتنا وسیع ہے. آپ کو 4000 5000 سال تاریخ سے جڑنا پڑے گا. آپ کو یہاں پہ جو مختلف حکومتیں قائم ہوئی اور جو مختلف پیریڈ رہا ہے اسے جاننا پڑے گا. کتنے نام ہیں، کتنی تبدیلیاں ہیں، کتنا کچھ ہے. اس لیے یہ ذہنوں میں نہیں بیٹھ پاتا ہے. کامیاب استاد وہ ہوتا ہے جو ان سب کو بڑا آسان بنا کے پیش کرتا ہے، جو پہلے خود بہت اچھا سمجھتا ہے، پھر وہ سمجھا دیتا ہے، پھر وہ بچوں کو واقف کرا دیتا ہے. آج کے موجودہ حالات میں جتنے بھی تعلیمی میدان کے کمپٹیشنز ہیں، جس کو مسابقات کہتے ہیں، جس کی بنیاد پر ہر تعلیم میں انسان آگے بڑھتا ہے، بڑی نوکریاں اسے ملتی ہیں، چانسز اس کو ملتے ہیں، کام کرنے کے بڑے میدان ملتے ہیں، ترقیات کے بہت وسیع اس کو میدان ملتے ہیں، وہ دراصل اسی تعلیم کی بنیاد پر ہوتے ہیں. انہی تعلیم کی بنیاد پر وہ آگے بڑھتا ہے. اس لیے آج کے زمانے میں اس تعلیم کی اہمیت بھی ہے، خوب ہے، اور یہ تعلیم مشترک ہے انسانی زندگی میں. کسی مذہب کا ماننے والا ہو، علوم عصریہ اس کے لیے یکساں ہوں. مثالیں بدل سکتی ہیں، حقائق کے سلسلے میں تصورات بدل سکتے ہیں، کانسیپٹ جو مذہب سے ٹچ ہوتا ہے وہ چینج ہو سکتا ہے، لیکن ماڈرن تعلیم کسی کے لیے الگ نہیں ہے. سائنسی ترقیات کسی کے لیے الگ نہیں ہے، جغرافیائی حقیقتیں کسی کے لیے الگ نہیں ہے، کائنات کی جو حقیقت ہے وہ سب کے لیے یکساں ہے. تو یہ جو ماڈرن تعلیم ہے اس میں تمام مذاہب کے ماننے والے بلکہ مذاہب کو نہ ماننے والے سب مشترک ہوتے ہیں اور ان کا استاد ایک ہوتا ہے. اب آپ ذرا سوچیں، اگر علوم شریعہ کسی کو پڑھانا ہے، کسی ایک مذہب کو اسے پڑھانا ہے، علوم شریعہ پڑھاتا ہے تو صرف وہاں مسلمان ہوں گے. کسی ایک مذہب کی وہ تعلیم دیتا ہے تو صرف وہاں اس مذہب کے لوگ ہوں گے. اور اگر مذاہب کو اکٹھا کر کے کوئی تعلیم دیتا ہے تو مختلف مذاہب کے لوگ ہوں گے جو متعین ہوں. لیکن علوم عصریہ کی تعلیم میں ایسا نہیں ہوتا ہے. وہاں مختلف مذاہب کے لوگ ہوتے ہیں لیکن وہاں وہ مذہب کے نام پر نہیں ہوتے، مذہب کی وجہ سے نہیں آتے، گرچہ مذہب ان کی زندگی میں ہوتا ہے، گرچہ مذہب کی وہ عزت کرتے ہیں، گرچہ مذہب ان کے دلوں میں بسا ہوا ہوتا ہے، لیکن وہ وہاں علوم عصریہ کے لیے آتے ہیں، ماڈرن تعلیم کے لیے آتے ہیں. آپ ذرا سوچیں، ایسے موقع پر کسی کے لیے ایک اچھا ماحول بنا کر کے چلنا کتنا مشکل ہوتا ہے. آپ ذرا غور کریں، کبھی اس کام کی نزاکت کو سمجھیں اور پھر ایسی صورت میں آپ اس آدمی کی اہمیت کو سمجھیں جو ایسے کسی کام کو کرتا ہے کہ وہ کتنا اہم ہے، وہ کتنی نزاکت سے اس کام کو کر رہا ہے، کتنی خوبصورتی سے اس کام کو کر رہا ہے. اللہ نے کس قدر اس کو صلاحیت دی ہے کہ وہ یہ کام کر رہا ہے. ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، ہمیں اس کے بارے میں اچھا سوچنا چاہیے جو مختلف مذاہب کو مختلف مذاہب کے ماننے والوں کو ایک جگہ بٹھا کر کے انہیں ماڈرن تعلیم دے رہا ہے اور ایک ایسی تعلیم دے رہا ہے کہ جس کے ذریعے وہ اپنی اس دنیا میں ترقی کریں گے اور جدید علوم کو
अच्छे से सीख करके अपना अच्छा कैरियर बनाएंगे। ये उनके लिए कितना खूबसूरत मौका होगा और वहां पर एक रवादारी का, एक दूसरे से हम आहंगी का, एक दूसरे को समझने का कितना अच्छा माहौल होगा। इसकी कितनी बड़ी जरूरत है और हिंदुस्तान में तो इसकी बड़ी जरूरत है कि इस माहौल को बनाया जाए, खास तौर पर वहां जहां लोग मुसाबकात के कंपटीशन की तैयारियां करते हैं और वहां से लोग आगे बढ़ने के लिए तैयार। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।